पाकिस्तानियों, क्या आपका इंटरनेट ठीक चल रहा है या फिर इंटरनेट की स्पीड बिल्कुल ही बैठ गई है? व्हाट्सएप नहीं खुल रहा या इस पर कॉल नहीं हो रही? वॉइस नोट और तस्वीर ना तो डाउनलोड हो रही है और ना ही भेजी जा रही है। अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो पिछले कुछ दिनों से आप लोगों ने ना सिर्फ ये इश्यूज फील किए होंगे बल्कि अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और अजीरों अकारब से भी ऐसी ही शिकायतें सुन रहे होंगे। या फिर बैरून मुल्क मुकीम आपके रिश्तेदार आपसे शिकवे कर रहे होंगे कि उनका मैसेज देखने के बावजूद जवाब नहीं दिया गया, फिर उनकी कॉल क्यों अटेंड नहीं की। मुल्क भर में इस किस्म की शिकायत इंटरनेट सार्फिन खुसूसन उन लोगों को फेस करना पड़ रही है जो मोबाइल कंपनियों का इंटरनेट, जिसे हम लोग डेटा कहते हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। सार्फिन को मोबाइल डेटा पर व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम जैसी ऐप्स तक रसाई या उनके इस्तेमाल में दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। लोगों को सोशल मीडिया के इस्तेमाल में दुश्वारी का सामना मुहर्रमुल हराम की तातीलात के दौरान हुआ। वतन अजीज में पिछली तकरीबन एक दिहाई से हुकूमत ने दहशतगर्द हमलों से बचाव का ये तरीका निकाला है कि 9, 10 मुहर्रम, 12 रबीउल अव्वल समेत अहम मौक़ों पर मोबाइल सर्विस बंद कर दी जाती है। लेकिन इस साल तो सरकार की जानिब से अचानक से मोबाइल फ़ोन खामोश हो गए और इसके बाद से ही ये अफवाह गर्दिश करने लगी कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इंटरनेट पर मवाद को कंट्रोल करने के लिए फायरवॉल लगा रही है। अब ये फायरवॉल क्या बला है और ये कैसे काम करती है, इसके फ़ायदे और नुकसानात क्या हैं, हुकूमत आखिर क्यों मुल्क में इंटरनेट बंद करके इसे शुमाली कोरिया बनाना चाहती है। इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में सार्फिन को सुस्त इंटरनेट और सोशल मीडिया तक रसाई में मुश्किलात का सामना क्यों है। इस जवाब की खोज लगाने से पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान में गरीबों और मिडिल क्लास की सबसे सस्ती तफरीह मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट है। लोग मोबाइल फ़ोन डेटा के ज़रिए फारिग वक्त में व्हाट्सएप, टिकटॉक, इंस्टाग्राम वगैरह पर पैगामात के तबादले, वीडियोज़ फॉरवर्ड और डाउनलोड करके वक्त गुजारते हैं। ख़ासतौर पर ख़वातीन और मजदूर तबके के लिए तो टीवी और मोबाइल फ़ोन ही एंटरटेनमेंट का वाहिद ज़रिया हैं। लोगों का कहना है कि हुकूमत इतनी खौफज़दा क्यों है कि हर चीज़ पर पाबंदी लगाई जा रही है। खुलकर ना तो बात कर सकते हैं, ना कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं, न देख सकते हैं। गैर मुल्की नशियाती अदारे से गुफ्तगू में रावलपिंडी की शहरी आमना इशफाक का कहना था कि अब तो ऐसे लगता है कि हम मार्शल लॉ के दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वैसे आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में जब मज़ीद नित नई ऐप्स मार्केट में आ रही हैं, लोग उनसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं। हमारे हुक्मरान अभी तक 90 की दिहाई वाली मेंटेलिटी से बाहर निकलने को तैयार नहीं है। दुनिया आगे जा रही है जबकि हम पीछे की जानिब सफ़र कर रहे हैं। ये अफवाज भी गर्दिश कर रही हैं कि हुकूमत ट्विटर यानी एक्स के बाद व्हाट्सएप, टिकटॉक, यूट्यूब पर भी पाबंदी लगाने जा रही है। अभी तो सिर्फ शुरुआत है, देखते हैं कि आगे ये सिचुएशन कहां तक जाती है। नाज़रीन, इस सारे मामले में जिसका सबसे ज़्यादा ताल्लुक है यानी कि पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA, वो इस सारे मामले से मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक रही। जब सार्फिन को ये परेशानी हुई तो PTA की जानिब से बयान जारी किया गया कि ना ही वजाहत की गई कि ऐसा क्यों है। अब एक हफ्ते में इन्हें ख्याल आया और PTA ने रिवायती बयान जारी करते हुए व्हाट्सएप सर्विसेज में खलल को मुमकिन तकनीकी खराबी का नतीजा करार दे दिया है। जबकि हमारे मुल्क में वैसे तो कोई मुनज़्ज़म डाटा बैंक नहीं है, लेकिन मोहतात अंदाज़ों के मुताबिक मुल्क में तकरीबन 5.5 करोड़ लोग व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं, जिसमें से सैकड़ों बल्कि हज़ारों सार्फिन अब भी व्हाट्सएप सर्विसेज में खलल की शिकायत करते दिखाई दे रहे हैं। ऑनलाइन ऐप्स और वेबसाइट्स में मसाइल मॉनिटर करने वाले प्लेटफॉर्म डाउन डिटेक्टर का कहना है कि इन्हें अभी भी पाकिस्तानी सार्फिन से व्हाट्सएप में पैगामात भेजने या तस्वीर वगैरह डाउनलोड करने में मसाइल पेश आ रहे हैं। टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज, जिनमें टेलीनॉर, यूफोन, जोंग वगैरह शामिल हैं, उनके नुमाइंदे भी इस मसले की तस्दीक कर रहे हैं। मोबाइल नेटवर्क जैज़ के तर्जुमान ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में एतराफ़ किया कि इन्हें कॉल सेंटर पर व्हाट्सएप में खलल समेत डेटा ब्राउजिंग की रिपोर्ट्स मिली हैं। हम इस सारी सूरत हाल का बगौर जायज़ा ले रहे हैं। सार्फिन को बिला ताअत्तुल सर्विसेज जारी रखने की कोशिश कर रहे हैं। टेलीनॉर कंपनी का इस मामले पर कहना है कि हमने जब डेटा पर इंटरनेट ना चलने और व्हाट्सएप से मुतल्लिक शिकायत की तहकीकात की तो पता चला कि मसला हमारी तरफ से नहीं। उन्होंने कहा कि अगर ये मसला बैकएंड या किसी और जगह से है तो ये हमारे कंट्रोल से बाहर है। जोंग पाकिस्तान के एक तर्जुमान ने इस हवाले से बताया कि असल मसले की निशानदही करना मुश्किल है, मगर उन्होंने मजीद बात करने से इनकार कर दिया। दूसरी तरफ PTA तर्जुमान मुलाहत अबैद इस सारे किस्से के सिरे से इनकारी हैं। उनका अपने बयान में कहना है कि व्हाट्सएप या किसी भी सोशल मीडिया ऐप पर अभी कोई मसला नहीं,
اگر کسی کو مسئلے کا سامنا ہوا ہے تو یہ شاید تکنیکی خرابی کا نتیجہ ہو سکتا ہے، مگر حیران کن طور پر انہوں نے یہ وضاحت کرنے کی زحمت نہیں کی کہ تکنیکی خرابی آخر ہے کیا۔ ناظرین، سائبر سیکیورٹی کے ماہرین یہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ پاکستان میں انٹرنیٹ کی سپیڈ میں کمی اور واٹس ایپ سروس میں خلل ممکنہ طور پر فائر وال کی انسٹالیشن کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ ڈیجیٹل معاملات پر گہری نگاہ رکھنے والے ماہرین کہتے ہیں کہ فائر وال کا مقصد انٹرنیٹ بالخصوص سوشل میڈیا پر مواد تک رسائی کو منظم انداز سے بلاک کرنا ہے۔ واٹس ایپ کو اکثر دھاندلی کے شواہد سمیت حکومت کی جانب سے کی جانے والی قانونی خلاف ورزیوں کی شواہد شیئر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور اس لیے ممکنہ طور پر اسے فائر وال کا ہدف بنایا گیا۔ سائبر سیکیورٹی کے ماہرین کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں فائر وال کا نظام کام کرتا ہے اور اسے لگانے میں کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن حکومت کی جانب سے جو طریقہ اور رویہ اختیار کیا گیا ہے اس میں سارے معاملے کو مشکوک بنا دیا ہے۔ اگر فائر وال سسٹم کو شفاف طریقے سے لگایا جاتا اور لوگوں کو آگاہ کر دیا جاتا کہ اس کا مقصد کیا ہے اور کن چیزوں کی روک تھام کے لیے اسے لگایا جا رہا ہے، اور اتنا شعور اور ہاہاکار نہ مچتی، لیکن حکومتی نااہلی نے اس ایشو کو بھی سنگین بنا دیا ہے۔ اب لوگوں میں افواہیں پھیل رہی ہیں کہ اس فائر وال کی تنصیب سے حکومت پر اگر کوئی تنقید کرے گا تو اسے FIA پکڑ لے گی یا پھر پولیس گھر پر دعویٰ بول دے گی۔ اگر معاشرے میں اس قدر خوف پھیل جائے گا تو پھر حبس اور گھٹن زدہ ہجوم کتنا عرصہ یہ سب برداشت کرے گا۔ دوستو، ڈیجیٹل میڈیا کے کام کرنے والے ایک ایکسپرٹ نے کھوج ٹی وی کو بتایا کہ ملک میں واٹس ایپ، ٹک ٹاک سمیت سوشل میڈیا ایپس کے نہ چلنے کی وجہ فائر وال کا ٹیسٹ رن یا ٹرائل بھی ہو سکتا ہے، اور اگلے مرحلے میں سرکار کو اسے مزید مربوط اور مؤثر بنانے کے لیے ٹرانسمیٹرز پر جیمرز بھی لگانے پڑ سکتے ہیں۔ فائر وال لگنے کے بعد حکومتی ادارے بآسانی لوگوں کی مانیٹرنگ اور سوشل میڈیا کو کنٹرول کر سکیں گے۔ اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ یہ فائر وال کام کیسے کرتی ہے۔ فائر وال دراصل انٹرنیٹ پر گیٹ ویز لگائی جاتی ہیں جہاں سے انٹرنیٹ اپ اور ڈاؤن لنک ہوتا ہے، اور اس نظام کے لگانے کا مقصد انٹرنیٹ ٹریفک کے فلٹریشن ہوتی ہے۔ اس سسٹم کی مدد سے ویب سائٹ اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر موجود مواد کو کنٹرول یا بلاک کیا جا سکتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ فائر وال سسٹم کی مدد سے کسی بھی ناپسندیدہ یا مشکوک مواد کا پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں سے پھیلنا شروع ہوا۔ اس کی مثال ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ ٹویٹر پر کسی نے افواہ اڑا دی کہ ملک میں مارشل لا لگ چکا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ جنگل کی آگ کی طرح پھیل جاتی، اور ہزاروں لاکھوں لوگ اس پوسٹ کو دھڑا دھڑ شیئر، ری ٹویٹ اور پوسٹ کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو اگر فائر وال سسٹم لگا ہوا ہو تو پھر اداروں کو یہ جاننے میں آسانی رہتی ہے کہ اس پوسٹ کا خالق کون ہے، یعنی پہلی بار یہ پوسٹ کس اکاؤنٹ سے کی گئی۔ اس طرح کڑیاں ملاتے ہوئے افواہ پھیلانے اور پروپیگنڈا کرنے والوں کو پکڑا جا سکے گا۔ لیکن اس میں ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ اگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسے کہ واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، ایکس وغیرہ نے حکومت کے مطالبات تسلیم کرنے سے انکار کر دیا یا ان کی سروس آہستہ کرنے سے بھی مقصد حاصل نہ ہوا، تو کیا حکومت ان ویب سائٹس اور ایپس کو بھی بند کر دے گی؟ لیکن اس کا بھی کوئی خاص فائدہ نہیں لگتا کہ ہوگا، کیونکہ شہباز سرکار نے پچھلے کئی مہینوں سے ملک میں ٹویٹر کے استعمال پر غیر اعلانیہ پابندی لگا رکھی ہے، لیکن پورا ملک VPN کے ذریعے ٹویٹر استعمال کر رہا ہے۔ خود وزیر اعظم بھی VPN کے ذریعے ہی ٹویٹ کا اکاؤنٹ چلا رہے ہیں، اور اس کا اعتراف وہ ٹی وی پر بھی کر چکے ہیں۔ دوستو، 21ویں صدی کے اس جدید دور میں فائر وال جیسے نظام نہ صرف لوگوں کے معلومات تک رسائی اور آزادی اظہار رائے جیسے آئینی حقوق کی خلاف ورزی ہے، بلکہ کمیونیکیشن کے ذرائع میں تعطل کا معیشت پر بھی منفی اثر پڑے گا۔ مستند خبریں اور معلومات کے ذرائع نہ ہونے کی وجہ سے فیک نیوز بڑھے گی اور لوگ افواہوں پر کان دھرنے لگیں گے۔ ناظرین، ایک اور کھوج ٹی وی کی خبر کے مطابق پنجاب حکومت کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ 8 محرم الحرام سے 15 محرم الحرام تک تمام سوشل میڈیا ایپس کو بند کر دیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حالیہ بندش کیا پنجاب حکومت کی نوٹیفیکیشن کے حوالے سے بند ہے یا فائر وال کے حوالے سے بند ہے، یہ فیصلہ ہم عوام پر چھوڑتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔